दुनिया का कोई भी मुसीबत, कोई भी गम, कोई भी परेशानी आपको छू भी नहीं सकेगा, और दुनिया का कोई भी बदकिस्मती आप पे नहीं आएगा, और नहीं आप मर्द दम तक कभी मुफलिस होंगे या गरीब होंगे। इंतहाई आसान है, इंतहाई। एक मस्जिद का इमाम था, वो बहुत कर्जदार था। उसने मुझे कहा, शाह जी मैं बहुत ज़्यादा कर्जदार हूँ और कर्ज पे कर्ज लिए जा रहा हूँ, कोई हल बताओ। मैंने कहा मेरे पास तो हल नहीं है, लेकिन कुरान मजीद के अंदर हल है, वो बता देता हूँ। उसने कहा क्या हल है? मैंने कहा यही हल है जो आप लोगों को अमल दिया। तो उसने मुझे कसम उठाया कि जिस दिन से मैंने ये अमल किया है, उस दिन से लेकर आज दिन तक मेरा जेब कभी खाली नहीं हुआ। तो मेरे भाई, अगर आप भी चाहते हो कि आप पर कोई परेशानी न आए, कोई गम न आए, कोई मुसीबत न आए, और आपका जेब खाली न हो, और आप लोगों से मांगने के बजाय आप लोगों को देते जाओ, और आपके पास कमी ना हो, तो आप इन अमल को अपना लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी नस्ल मुझे दुआओं में याद रखोगी। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में इंतहाई आसान अमल देने जा रहा हूँ। इतना आसान अमल है मेरे भाई के 5 साल बच्चा भी कर पाएगा, लेकिन इनका इतना बड़ा फ़ायदा है, इतना बड़ा फ़ायदा कि शाहिद ये वजीफा किसी ने बताया हो, और इतना बड़ा फ़ायदा आप लोगों को किसी ने बताया हो। ठीक है, अच्छा, उससे पहले 0319 22 81 462 और 0310 377 1555, इन 2 नंबरों के अलावा मेरा कहीं पर कोई कांटेक्ट नंबर नहीं है। अगर आप राबिता करते हैं तो आप गलत जगह पे जा रहे हैं, धोखा है मेरे भाई, फ्रॉड है, वहां पर मत जाइएगा। अच्छा, आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा सूरह कुरैश पढ़ना है। अब कितना आसान अमल है, लेकिन फायदा सुनोगे तो आपको यकीन ही नहीं आएगा। लेकिन अल्लाह का कलाम है, इसके अंदर तो ताकत होगा ना, इसका तो तासीर होगा मेरे भाई। लेकिन ऐसा तासीर है कि आप करके देखो, फिर मुझे बताओ कि हाँ शाह जी हमने ये अमल किया और हमें इतना फायदा हुआ है। अब एक भाई था, उसने ये अमल किया, एक के करने से 3000 लोग कान काटे थे। अमल एक ने किया और कान 3000 लोग काटे थे। अब ये आप लोगों ने 11 मरतबा पढ़ना है, लेकिन 11 मरतबा तरतीब से पढ़ना है, टाइम पे पढ़ना है, तब जाके ये असर करेगा। अब ये देख, एक मिसाल मैं देता हूं। आप लाहौर से कराची जा रहे हैं और आप बैठे पेशावर के गाड़ी में, टिकट आपने पेशावर की काटी है और गाड़ी पेशावर की है, और आपको जाना कराची है, तो आप कहां पर पहुंचोगे, पेशावर या कराची? यकीनन आप पेशावर पहुंचोगे। क्यों? आपने गाड़ी गलत पकड़ी है। तो अगर आप 1000 मरतबा भी सूरह कुरैश पढ़ते हो, आपको सवाब मिलेगा, 100% मिलेगा। लेकिन जिस मकसद के लिए आप पढ़ रहे हो वो मकसद पूरा नहीं होगा। तो मेरे भाइयों, ये अमल एक भाई को मैंने दिया था, उस पर बहुत ज्यादा कर्ज था, बहुत ज्यादा, और सिर्फ पैसों के लिए नहीं आप पढ़ सकते। दुनिया का कोई भी मुसीबत, कोई भी गम, कोई भी परेशानी आपको छू भी नहीं सकेगा, और दुनिया का कोई भी बदकिस्मती आप पे नहीं आएगा, और नहीं आप मर्द दम तक कभी मुफलिस होंगे या गरीब होंगे। अगर ये हाथ अब मांग रहा है लोगों से, उधार मांग रहा है, जिस तरह भी मांग रहा है, ठीक है, ये मुख्ताज है, तो ये मुख्ताज नहीं होगा, ये देने वाला होगा, ये गनी होगा। तो अमल आप लोगों ने
جو ترتیب بتا رہا ہوں اس ترتیب سے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اجازت ان بھائیوں اور ان بہنوں کو ہوگا جو ویڈیو کو اول سے لے کر آخر تک دیکھے گا، ویڈیو کو لائک کرے گا، اور کوئی بھی پیارا سا نام اللہ کا کوئی بھی ہو کمنٹ بک میں ضرور لکھ کے، انشاءاللہ تعالی آپ کو میری طرف سے خاص اجازت ہے اور 100% اجازت ہے۔ اچھا، صبح نماز کے بعد اور مغرب نماز کے بعد، صبح آپ نے امام کے ساتھ، اگر آپ عورت ہیں وہ تو آپ اکیلی پڑھ سکتی ہو، اگر آپ مرد ہیں تو آپ صبح آپ نے نماز کمپلیٹ کیا، اس کے بعد کوئی نفل نہیں ہے، کوئی سنت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہاں پر آپ بیٹھے اور اول اور آخر کم از کم 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 11 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں، اور اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ قریش پڑھیں۔ لیکن سورہ قریش آپ نے اس ترتیب سے پڑھنا ہے کہ ہر بار آپ نے بسم اللہ ساتھ ملانی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے عصر کے بعد یہی ترتیب کرنا ہے، لیکن عصر کے بعد چونکہ نفل ہے نا، نماز کے بعد نفل بھی آپ نہیں پڑھ سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی سنت ہے، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ وہاں پر بیٹھ کے جہاں پر آپ نے نماز پڑھی تو یہ عمل آپ نے پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ میرے بھائی چند دن یہ عمل آپ کر لے، اگر آپ کے اوپر پہاڑ جتنا قرض ہوگا اللہ جل شانہ اپنے غیب سے ادا کرے گا۔ اگر آپ کے اتنے دشمن ہیں کہ یہ آپ کے سر کے بال سے زیادہ دشمن ہیں، وہ سب کے سب آپ کے تابعدار بن جائیں گے، آپ پہ فدا ہوں گے۔ اب اس کا ایک فائدہ اگر آپ لوگوں کو میں بتانے چلوں تو میرے بھائی گھنٹوں لگ جائیں گے۔ سورہ قریش آپ ان کے معنی کے اوپر آپ ان کا معنی دے کے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کا معنی کیا ہے۔ اگر ہو سکے تو انشاءاللہ تعالی میں اسکرین کے اوپر معنی کے ساتھ لگا لوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ لإیلاف قریش، قریش کو رغبت دلانے کے سبب، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، انہیں سردیوں اور گرمیوں کے تجارتی سفر سے مانوس کر دیا۔ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، پس انہیں چاہیے کہ اس گھر خانہ کعبہ کے رب کی عبادت کرے تاکہ اس کی شکر گزاری ہو۔ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، جس نے انہیں بھوک یعنی فقر و فاقہ کی حالت میں کھانا دیا یعنی رزق فراہم کیا، اور دشمنوں کے خوف سے امن بخشا یعنی محفوظ و مامون زندگی سے نوازا۔ اب اس میں ٹائم کتنا لگے گا اب یہ دیکھیں، اگر آپ جلدی پڑھنا چاہو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ 15 سیکنڈ لگے۔ اب 11 مرتبہ آپ پڑھو 15 سیکنڈ تو کتنا ٹائم لگے گا؟ انتہائی آسان ہے، انتہائی۔ ایک مسجد کا امام تھا، وہ بہت قرض دار تھا، اس نے مجھے کہا شاہ جی میں بہت زیادہ قرض دار ہوں اور قرض پہ قرض لیے جا رہا ہوں، کوئی حل بتاؤ۔ میں نے کہا میرے پاس تو حل نہیں ہے لیکن قرآن مجید کے اندر حل ہے، وہ بتا دیتا ہوں۔ اس نے کہا کیا حل ہے؟ میں نے کہا یہی حل ہے جو آپ لوگوں کو عمل دیا۔ تو اس نے مجھے قسم اٹھایا کہ جس دن سے میں نے یہ عمل کیا ہے اس دن سے لے کر آج دن تک میرا جیب کبھی خالی نہیں ہوا۔ تو میرے بھائی اگر آپ بھی چاہتے ہوں کہ آپ پر کوئی پریشانی نہ آئے، کوئی غم نہ آئے، کوئی مصیبت نہ آئے اور آپ کا جیب خالی نہ ہو اور آپ لوگوں سے مانگنے کے بجائے آپ لوگوں کو دیتے جاؤ اور آپ کے پاس کمی نہ ہو، تو آپ ان عمل کو اپنا لیجئے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کی نسل مجھے دعاؤں میں یاد رکھو گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔